मेरे पाकिस्तानी भाइयों बहनों बेटे बेटियां, अस्सलाम वालेकुम। मैंने आपके साथ वादा किया था कि दोबारा प्रोग्राम इंशाल्लाह मुकम्मल करेंगे, लेकिन उससे पहले एक बहुत बड़ा मसला है ग्रास रूट का। अक्सर लोगों ने मुझे ग्रास रूट पर बोलने पर, मसाइल को उजागर करने पर उन्हें हौसला अफजाई उन्होंने की है। आज मैं आपको लेकर जा रहा हूँ उस स्टेज पर, उस मसले की तरफ कि आपके रोंगटे भी खड़े हो जाएंगे, आप भी खौफजदा हो जाएंगे। जैसा कि आप जानते हैं कि पाकिस्तान के अंदर डॉक्टरों के मसाइल हों तो वो बाहर निकल आते हैं, हड़ताल कर देते हैं, ठीक, उनके मसाइल हल हो जाते हैं। गवर्नमेंट एम्प्लॉइज़ के मसाइल हों तो वो बाहर निकल आ जाते हैं, उनके मसाइल हल हो जाते हैं। ताजरों के मसाइल हों तो वो भी बाहर निकल आ जाती हैं। सनतकारों और ताजरों के मसाइल हों तो वो भी बाहर निकल आते हैं। और पाकिस्तान के अंदर एक तबका ऐसा है वो अपने मसाइल पर बात नहीं करता, और वो तबका एक ऐसा है जो आपके शादी के लिए निकाह, मरने के लिए जनाजा, 5 वक्त की नमाज, आपकी नस्लों को कुरान मजीद की तालीम, आपकी तमाम वो बातें जो आपके लिए मुसलमान होने और रहने के लिए ज़रूरी हैं, वो आपका मुंतज़िर होता है, आप उसके मुंतज़िर होते हैं। वो कौन सा तबका है? उलमा का तबका है। और ये उलमा का जो तबका है, इमाम मसाजिद हैं, उलमाए कराम हैं, ये वो तबका है जो तालीम याफ्ता है। पहले वो अक्सर हिफ्ज़ करते हैं 2-3 साल, फिर 8 साल की तालीम हासिल करते हैं, फिर मज़ीद 2 साल की तालीम हासिल करते हैं और मुफ्ती बन जाते हैं। जब वो इस स्टेज पर पहुंचते हैं तो किसी मस्जिद में जाएंगे ना, और कहाँ जाएंगे? तो मस्जिद में जब जाते हैं तो उसकी जो महाना इनको मैंने ज़्यादा से ज़्यादा 20,000 25,000 से बढ़कर पूरे पाकिस्तान में किसी जगह पर भी नहीं। और ग्रास रूट पर चले जाओ तो उनकी महाना जो इनकम है, जो नमाजी अदा करते हैं, वो 8,000 है। 8,000, 10,000, 15,000, 20,000, 25,000, ये उनकी इनकम है। आप ज़रा सोचो ना, ये इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान है। अब मसाजिद की हालत ये है कि 50, 60 हज़ार, लाख, 1.5 लाख रुपए वो बिजली का बिल दे रहे हैं, लेकिन इमाम मस्जिद को वो 25,000 देंगे और साथ ये भी कहेंगे कि 4-5 बच्चों के साथ आप मरें, जिए, हराम खाएं, जैसा भी करें, आपने इसी तरीके से गुजारा करना है तमाम मसाजिद में। मैं आपको एक वाक़या सुनाता हूँ कि मैं नाम नहीं लूँगा, जगह का भी नाम नहीं लूँगा। पोश इलाका था, वहाँ पर एक बहुत ही नेक और बुज़ुर्ग इमाम मस्जिद था। तो मैं किसी वजह से उसके घर मेहमान हुआ, तो चूँकि मेरा वो बचपन का अजीज़ था, दोस्त था, तो मैं रात को देर से पहुँचा तो वो उसके घर में खाने पीने की कोई चीज़ नहीं थी। मेरे पूछने पर, इसरार करने पर उसने बताया कि आज दूसरा रोज़ है, जहाँ से जिस घर से मुझे खाना आता था, भेजते थे, उनके सब घर वाले किसी फौतगी पर गए हुए हैं, इसलिए हम आज दूसरा दिन है, दूसरी रात है। बहरहाल मैंने जैसे किया, जैसे कर सकता था, मैं उनका जो मसला था वो तो हल कर दिया। और दूसरे दिन जुम्मा था, जुम्मे पर उसका खिताब था, तो मैं मस्जिद में बैठा हुआ था, तो मैं खड़ा हो गया। मैंने कहा कि नमाजियों, अल्लाह के खौफ से डरो। अल्लाह के खौफ से आप यहाँ पर नमाज पढ़ने आए हैं। ये मस्जिद बेजान है, उसकी अहमियत नहीं है। मस्जिद बेजान है, उसकी अहमियत नहीं है। अगर अहमियत है इस मस्जिद के अंदर तो इस इमाम की अहमियत है, इस खतीब की अहमियत है, इस मुफ्ती की अहमियत है। अगर मुफ्ती और इसके घर वाले, इमाम मस्जिद और इसके घर वाले रात को भूखे सो जाएं, आप लोगों की नमाजें कबूल होंगी? बिल्कुल नहीं होगी। आप पर जिंदगियां हराम होंगी। आप जितने लोग उस महल्ले में या उस शहर में रहते हो, आपकी कोई ईमान
کوئی نماز قبول نہیں ہوگی، کوئی عبادت قبول نہیں ہوگی، بلکہ آپ لوگوں پر اللہ تعالیٰ کا عذاب نازل ہوگا۔ اور پورے پاکستان کی یہ حالت ہے کہ امام مسجد انتہائی تکلیف میں ہیں، انتہائی پریشانی کی حالت میں ہیں، غربت افلاس کی وہ آخری ڈگری پر پہنچے ہوئے ہیں، مگر حکومت اسلامیہ جمہوریہ پاکستان اور پاکستان کے اندر بسنے والے، 4 حج کرنے والے، 5 10 عمرے کرنے والے، بڑی بڑی خیرات دکھاوے کی کرنے والے، بڑے بڑے نام پیدا کرنے والے، بڑے بڑے لوگوں کے ساتھ دوستیاں قائم رکھنے کے لیے خرچ کرنے والے، بڑی بڑی گاڑیاں رکھنے والے، ان کی یہ طاقت نہیں ہے کہ ہم ان کے متعلق بھی سوچیں، امام مساجد کے متعلق بھی سوچیں۔ یہی وجہ ہے کہ پاکستان کے اندر افراتفری ہے، دہشت گردی ہے اور لا قانونیت ہے، غربت افلاس حد سے بڑھ چکی ہے۔ یہ تمام تر بربادی پورے پاکستان کے ان نمازیوں کے لیے ہے، ان مسلمانوں کے لیے ہے جو، جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ جمعیت علماء اسلام، علماء کی جماعت، جمعیت علماء پاکستان، علماء کی جماعت، وہ ارب پتی کھرب پتی ہو گئے، اور علماء جو ان کے لیے تقریریں کرتے تھے، جو ان کے لیے ووٹ مانگتے تھے، جو ان کے لیے موٹیویشن کا کام کرتے تھے، وہ غربت اور افلاس کی چکی میں پھر گئے۔ کیا دین ہمیں یہ سبق سکھاتا ہے؟ دین ہمیں یہ سبق سکھاتا ہے کہ جس مسجد کے اندر امام ہوگا، وہاں رہنے والوں کا جو سٹیٹس ہوگا، وہ امام مسجد کو دینا ان پر فرض ہوگا، فرض ہوگا۔ اگر وہ نہیں دیں گے، وہ سارے اہل محلہ والے، اہل شہر والے، وہ سٹی والے، وہ علاقے والے، وہ سارے پکڑے ہوئے گے، کوئی نماز قبول نہیں ہوگی، کوئی حج قبول نہیں ہوگا۔ اس لیے حکومت پاکستان، اسلامی جمہوریت پاکستان، میری اسلامیہ جمہوریہ پاکستان سے اپیل ہے، تمام سیاسی جماعتوں سے بھی اپیل ہے کہ اپنے منشور میں لکھیں نا کہ پاکستان بھر کے سارے ائمہ کرام، امام مسجد، خطیب، ان کی تنخواہ حکومت پاکستان پے کرے گی، اور مسجد رجسٹر اس تک نہ کرے جب تک پہلے 6 سال کی تنخواہ امام مسجد کی حکومت مقرر کرے اور وہ اس کو ادا کرے۔ کیسے؟ اب تعلیمی ادارے رجسٹر ہوتے ہیں، اس کا تو قانون ہے کہ 3 سال کی تنخواہ بطور امانت ڈسٹرکٹ اتھارٹی کے پاس وہ جمع کریں گے، تو اسی طریقے سے یہ بھی کام کرے نا۔ اور تمام پاکستان بھر کے ڈی سی، ڈپٹی کمشنر، یہ ان کا فرض بنتا ہے کہ وہ نوٹیفیکیشن کرے۔ یہ بہت خوفناک بات ہے۔ میں نے بات کی نا جمعیت علماء پاکستان، مولانا فضل الرحمان، وہ ارب پتی کھرب پتی ہے، اور اسی طرح جمعیت علماء پاکستان کی جماعت 2 حصوں میں تقسیم ہو چکی ہے، اور یہ کبھی بھی امام مساجد کے حق میں نہیں بیان کر سکے، ان کے حق کی بات نہیں کر سکتے۔ تو اٹھاؤ نا آواز اور ہڑتال کرو۔ اب امام مسجد تو ہڑتال نہیں کر سکتا کہ ہم جنازے نہیں پڑھیں گے، ہم نمازیں نہیں پڑھیں گے، ہم جمعہ نہیں پڑھیں گے۔ یہ کس نے کرنی ہے؟ یہ نمازیوں نے کرنی ہے، بلکہ یہ سٹیٹ پر فرض ہے، ریاست کی ذمہ داری ہے، کیونکہ یہ ریاست اسلامی جمہوریہ پاکستان ہے، اور اس پر فرض ہوتا ہے کہ ان امام مسجد اور مفتیوں کی تنخواہوں میں کم از کم حکومت نے جو تنخواہ مقرر کی ہے 32,000 روپے نا ماہانہ مزدور کی، وہ تنخواہ جاری کی جائے۔ اور میری اپیل ہے سیاستدانوں کے لیے، ساری سیاسی پارٹیوں کے لیے، اور منشور میں لکھو کہ ہم حکومت میں آئے تو تمام پاکستان بھر کی مساجد کے امام مساجد کے لیے کم از کم تنخواہ 50,000 مقرر کریں گے۔ کیوں؟ کہ وہ ہمارے دین کی حفاظت کرتے ہیں، وہ ہمارے دین کو زندہ رکھے ہوئے ہیں۔ شکریہ، اللہ حافظ، اللہ ہم سب کے گھروں کو آباد کرے، ہمیں مستقیم کے راستے پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ شکریہ، خدا حافظ۔